वेलकम बैक। वापस आ चुके हैं हम ब्रेक से और आप देख रहे हैं इफ्तार की रौनक के हेल्थ टीवी के साथ। अच्छा आगा साहब, अब है हमारा सेलिब्रिटी गेस्ट का सेगमेंट, तो आप बताइए कि हमारे साथ आज कौन है? हमारे साथ हैं आज मोमो। जी नहीं, ये झूठ बोल रहे हैं। हमारे साथ हैं आज हिना दिलपजीर। जी नहीं, मैं बताती हूँ। हमारे साथ हैं आज वो खातून जो कुद्दूसी साहब की बेवा में हर तरफ नज़र आती हैं आपको, और हर कैरेक्टर पे आपको लगता है कि नहीं ये ज़्यादा बेहतर है, और उसके बाद जब आप देखते हैं तो आप सोचते हैं नहीं ये ज़्यादा बेहतर है। हमें खुद नहीं पता कि क्या ज़्यादा बेहतर है, हम उनको बुलाते हैं, पूछते हैं कि क्या ज़्यादा बेहतर है। लेट्स वेलकम हिना दिलपजीर। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। रमज़ान मुबारक हो आपको। आपको भी रमज़ान मुबारक हो। और बहुत खूबसूरत अच्छा सा सेट आपने लगा के। मैं तो समझी आप मेरी तारीफ करने लगी हैं। नहीं, वो उसके बाद आएगा। अच्छा उसके बाद आएगा, ठीक है। पहले सेट की बाद में सेट में बैठे हुए लोगों की। हाँ अच्छा, सेट बहुत खूबसूरत। चलें फिर आप मेरी तारीफ करें ताकि हम अगली बात करें। आपको कितनी ख्वाहिश है अपनी तारीफों की। जिस दिन इससे निकल जाएं तो क्या बात, खुशी से जिंदगी गुजरेगी। ऐसे होगा। वाकई बहुत प्यारी लग रही हो। थैंक यू। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान। भाई आपने नहीं कहा प्यारी लग रही हैं? नहीं, वो तो है ही प्यारी। नहीं तो कहना जरूरी है ना। आप बहुत प्यारी लग रही हैं और आप बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं। मैंने कहा बहुत काम कर चुकी हूँ, बस अब हो गया फॉर्मल, अब बात करते हैं। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप मुझे बताइए कि क्या चीज़ आपको इंस्पायर करती है? सबसे पहले जो लोग जानना चाहते हैं, क्या चीज़ इंस्पायर करती है जब कोई भी कैरेक्टर कर रही होती है, क्योंकि हर कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर से फ़र्क होता है, एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट जब आप एक ही फ्रेम में हो और आप दो डिफरेंट कैरेक्टर्स कर रहे हैं। हाँ, बहुत अच्छा लिखा हुआ इंस्पायर करता है बहुत ज़्यादा। जिस तरह कोई जुमला लिखा हुआ हो, अच्छी तहरीर जो है वो अच्छा कैरेक्टर बनाने में बहुत बहुत मदद देती है मुझे। ये इंस्पिरेशन होती है कि बाज़ औक़ात लाइंस पढ़ के कैरेक्टर सामने आ जाता है, वो वाला हिसाब होता है। लेकिन कैरेक्टर्स बनाने में आपका अपना भी बहुत हाथ होता है। एफर्ट्स तो होती हैं, एक्टर की एफर्ट होती है। एफर्ट्स तो होती हैं उसमें, और फिर ये कि एक किरदार की नफ्सियात को डेवलप करना वो मुश्किल ज़रा सा काम होता है, क्योंकि उसका हंसना रोना दूसरे किरदारों से मुख्तलिफ होता है। तो वो मतलब ये हर किरदार के बचपन में जाना ज़रूरी होता है। एक लेंथी प्रोसेस है। जी बिल्कुल, बहुत लेंथी प्रोसेस है। किरदार को करते वक्त उसका बचपन याद करना ज़रूरी होता है, उसके बचपन में झांकना ज़रूरी होता है। झांकना ज़रूरी है, बचपन में रहते हुए बचपन में झांकना ज़रूरी होता है। बिल्कुल बिल्कुल। हम भी आपके बचपन में झांकना चाहते हैं। आप ही बताइए कि पहला रोज़ा कैसे रखा था? बड़ा मुश्किल से रखा था। बड़ी मुश्किल से रखा था। बड़ी मुश्किल से रखा था पहला रोज़ा। सच्चे सच्चे रोज़ा था या बस फ्रिज में रख दिया था आपने कि शाम में निकाल लूँगी? नहीं, बहुत दफ़ा तो ये हुआ कि जो शुरू के जो रोज़े थे, मेरा आज रोज़ा है। अच्छा, कितनी देर के लिए? और उसके बाद 2 घंटे के बाद फिर मैं अफ्तारी में मैंने जल्दी अफ्तार कर लिया, इस तरह की बात होती थी। अच्छा। फिर अम्मी ने एक दिन बहुत सीरियसली कहा कि अब आपकी उम्र है, आप रोज़ा रखें। तो फिर बाकायदा रोज़ा रखवाया गया और निगरानी भी रखी गई। अच्छा, निगरानी भी ठीक कुछ है ना, आपका रिकॉर्ड ठीक नहीं था। लेकिन मेरे जो वालिद, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, कि दिलपजीर साहब मुझे अपने पास बिठा के जब एक बात कह देते थे तो वो मेरे लिए पत्थर की लकीर होती थी। उनका जुमला अब भी मुझे याद है कि बेटे तो मुझसे तुम्हें कितनी मोहब्बत है? तो मैं कहती थी पापा बहुत सारी मोहब्बत है। तो मैं जो चॉकलेट्स लाया हूँ वो अभी नहीं खाएंगी आप? तो मैं कहती थी बिल्कुल नहीं खाऊंगी, जब आप कहेंगे तब खाऊंगी। तो फिर उन्होंने इस मिसाल से समझाया कि जब अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं और अल्लाह ने कह दिया कि आपको इस वक्त से इस वक्त तक खाना नहीं खाना मेरे लिए, तो फिर क्या होगा? तो मैं कहती थी बिल्कुल नहीं खाऊंगी। क्या खूबसूरत बात है। और माँ बाप के भी समझाने का जो तरीका होता है ना, वो सारी जिंदगी आपके जहन में रह जाता है। एक कॉल है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कौन बात कर रही हैं? मैं हुरुलैन बात कर रही हूँ कराची जी से। हुरुलैन, कैसी हैं आप? क्या कहेंगी? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक। माशाल्लाह से आप बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू। मैं तो सिर्फ आपके लिए कॉल करती हूँ, मुझे सिर्फ आप पसंद है बस। थैंक यू सो मच। आज हमारे साथ यहाँ पे हिना दिलपजीर हैं, क्या बात करेंगे आप इनसे? मुझे इनका ड्रामा बहुत अच्छा लगता है, बुलबुलें, मुझे ये भी बहुत पसंद है और मैं इनसे मिल भी चुकी हूँ पर्सनली। थैंक यू बेटे, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। हमारे सवाल का जवाब देंगी आप? जी, मुझे बताना था कि ये 17वां पारा है सूरतुल अंबिया की आयत नंबर
68 یا نا رکونی بردوں و سلامن علی ابراہیم, اور اس کے میننگز ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا آگ کو, اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا ابراہیم کے حق میں. میں تھوڑی سی تصحیح کر دوں, اس کا پہلا لفظ ہے قلنا, اس آیت کا 269 کا جی قلنا لفظ ہے. لیکن حضور پاک نے وہ یعنی حضرت ابراہیم نے وہ نہیں پڑھا تھا, یا نا رکونی سے پڑھا تھا انہوں نے یہ آیت جب انہیں پھینکا گیا. اچھا ٹھیک ہے بیٹا, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ فار تھینک کالنگ. یو سو مچ. خدا حافظ. خدا حافظ. اچھا آغا صاحب آپ ایک دفعہ سوال ریپیٹ کر دیں. جی سوال ہمارا یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو آپ نے کون سی دعا پڑھی تھی؟ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا پڑھی تھی ہمیں وہ دعا سننی ہے آپ سے, یہ ہمارا آج کا سوال ہے. اچھا تو بچپن میں ابو نے یہ سمجھایا کہ محبتوں میں بھی وہ تمام عمل ہو سکتے ہیں جن سے روکا جائے, ضروری نہیں کہ وہاں پر ڈنڈا لے کے سمجھایا جائے. نہیں بالکل نہیں. اور میرے والدین نے ہمیشہ ایک مثال قائم کی اور اس کے بعد ہمیں سوچتا ہوا انہوں نے چھوڑ دیا کہ آپ کو کیا کرنا ہے. تو جب ظاہر ہے اپنے والدین کو ہم دیکھتے تھے تو پھر ہمیں بچپن سے روزے رکھنے کی, نمازیں پڑھنے کی عادت ہے, اور کبھی بھی انہوں نے زور زبردستی کر کے نہیں بتایا, ہمیشہ مثالیں دے کر, ہمیشہ اس طرح بتایا کہ جیسے کسی کا دل موڑ لیا جاتا ہے. تو مجھے اپنے والدین کی یہ بات اتنی اچھی, اور میں جتنا شکر ادا کروں, اور میں ان کے لیے دن رات دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے والد کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور میری والدہ کو بہت صحت مند زندگی عطا فرمائے. تو ان لوگوں نے بہت کچھ دیا ہے جو کہ واقعی ماں باپ ہی ہوتے ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارا کون سا راستہ ہے, ہمیں کیسے چلنا ہے, کیسے زندگی گزارنا ہے, جو میرے والدین نے بہت اچھی طرح بتایا مجھے. کیا بات ہے. یہ جو سائلنٹ انسٹیٹیوشن ہے والدین کا, اس سے بڑا انسٹیٹیوشن ساتھ کوئی بھی نہیں ہو سکتا. ہمارے پاس ایک کالر ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام تحریم. کون بات کر رہی ہیں؟ میں فوزیہ موسیٰ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فوزیہ موسیٰ, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. آغا صاحب آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے بیٹے, الحمدللہ. ہمارے پاس سیلیبریٹی گیسٹ جو آئی ہیں مجھے بہت پسند ہے, بلبلیں, مجھے ان کا کیریکٹر بہت پسند ہے. اچھا, اور کچھ کہیں گی ان سے, کچھ پوچھنا چاہیں گی؟ میں ہنا دلپذیر کو سلام کہوں گی اور انہیں رمضان کی بہت بہت مبارکباد وعلیکم دوں گی. السلام, اور آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. ہمارے سوال کا جواب دیں گی آپ؟ جی جہاں تک میری سنی ہوئی اور پڑھی ہوئی دعا ہے میں وہی بتاؤں گی آپ کو. جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اجلی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی والوالد وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ٹھیک ہے فوزیہ موسیٰ, آپ کا جواب ہمارے پاس آ گیا ہے. ہم انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں بتائیں گے کہ ہمارے آج کے سوال کا ونر کون ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اوکے جی, اللہ حافظ. والدین نے وہ ساری تربیت دے کے چھوڑ دیا. اب آپ بہت مصروف رہتی ہیں اپنی ریکارڈنگز میں, ظاہر ہے تمام چیزیں. اب وہ نمازوں کا سلسلہ اب کیسے پورا ہوگا؟ الحمدللہ باقاعدگی سے پورا ہے. یعنی میں دراصل صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم لوگوں تک یہ بات پہنچائیں کہ کوئی شخص کتنا ہی مصروف کیوں نہ ہو, اگر وہ خود چاہے. دیکھیے سب سے پہلا کام جو ہے, ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ بینک جانا ہے, بینک بند ہو جائے گا, اسی وقت میں نماز جاری ہوتی ہے. یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو اپنا کام اس وقت پہ ادا نہیں کرتے. جیسے اذان ہوئی, آپ کا کام یہ ہے کہ فوراً آپ نماز پڑھ لیں, اس کے بعد آپ کے پاس اتنا وقت ہوگا کہ اور بھی کام کر لیں. میں سمجھتی ہوں شوٹنگ پہ اکثر ایسی جگہیں نہیں ہوتی جہاں ہم جانماز بچھا کے نماز پڑھ سکیں, لیکن الحمدللہ میری پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں بیٹھ کے پڑھ لوں, گاڑی میں پڑھ لوں, مگر پڑھ لوں, کہ بجائے اس کے کہ نماز چھوڑی جائے. یہ سب سے پہلا کام ہے. اللہ نے اتنی عزت, اتنی آسانیاں پیدا کی ہیں زندگی میں, اور جو کچھ بھی کام آتا ہے فرائض میں وہ نماز کے بعد آتا ہے. نماز سب سے پہلا فرض ہے, سب سے پہلے یہ فرض ادا کرنا ہوتا ہے, اس کے بعد دوسرے فرائض ہیں. ورنہ کچھ بھی کرتے رہیے, نہ کوئی خاص فائدہ ہوگا کسی چیز میں, نہ کوئی برکت ہوگی. پہلے اگر اللہ کا حکم پورا نہ کیا تو اپنا فرض پورا کر دیں. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, لیکن کہیں مت جائے گا, ہم فوراً واپس آ رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہنا دلپذیر ہیں اور ہم آپ سے بات کریں گے, بلکہ ان سے باتیں کریں گے, اور آپ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں ہمارے شو میں. افطار کی رونقیں, اسٹے ود اس. شهر الرحمة والغفران